बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवी सत्ती और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल प्लेटफॉर्म। बात करेंगे जनाब कि फाइनली कौमी असम्बली तहलील करने का जो फाइनल प्लान हो चुका है और बाकायदा तौर पर जो है वो निगरान हुकूमत के हवाले से जो सेटअप बनाया जा रहा है उसमें इजलास भी तलब कर लिया है हुकूमत ने अपोजिशन के साथ मिलकर। ज़ाहिर है अब निगरान सेटअप कैसा होगा, इसमें बात हो रही है कि क्या निगरान सेटअप न्यूट्रल वाकई न्यूट्रल होगा या इस्टैब्लिशमेंट अपना ले आएगी या पीडीएम अपने मैक्सिमम लोगों को लेके आने में कामयाब होगी। क्योंकि इस वक्त इस्टैब्लिशमेंट और पीडीएम ये समझती है कि इस्टैब्लिशमेंट से मैक्सिमम जो नंबर है यानी जो केयर टेकर सेटअप में होगा वो हमारा हो, जैसे कि केपी और पंजाब में हुआ आपके सामने है कि वो सेटअप कैसे चल रहा है। तो ये अब देखना होगा कि कैसा होगा, इस पे हम बात करेंगे डिटेल में। इसके साथ साथ ज़ाहिर है अभी जो ही ये फैसला होता है तो 48 घंटे के अंदर अंदर सदर जो है वो अपोजिशन को भी और हुकूमत को भी ख़त लिख देंगे कि जनाब आप हमें नाम दे दें निगरान वज़ीर आज़म के लिए। फिर ज़ाहिर है वो काबीना बनेगी और ये खेल सिर्फ पाकिस्तान में होता है। निगरान जो सेटअप है आप अगर पूरे इस प्रिवेलिंग सेटअप में देखें, इस खित्ते में देखें कि किस मुल्क में ये खेल तमाशा होता है कि नए नए लोग और लॉबिंग हो रही है, करोड़ों रुपए उसमें खर्च हो रहे हैं और जब वज़ीर बनेंगे या पता चलेगा कितने कितने करोड़ रुपए दे के आए हैं। एनी हाउ दूसरा जो है मामला है वो जज की अहलिया का जो मामला है कि घरेलू जो बच्ची थी, मुलाजमा थी, उस पर तशद्दुद किया गया। 14 साल की वो बच्ची है और उस पर बहुत सी चीज़ें अब तो साबित हो गई हैं, क्लियर हो गई हैं। एक तो बच्ची की उम्र 14 साल है, यानी अंडर एज बच्ची है, घर में काम कर रही है। उसको इतना तशद्दुद का निशाना बनाया गया, स्पेशली उसकी बात की गई कि उसके सर में और उसकी जो टांगें हैं उसको ज़ख्म अभी भी ज़ख्म इतने हैं कि कीड़े पड़ चुके हैं। और इस वक्त जो अभी मैं बात कर रहा हूँ, इस वक्त भी जो लेटेस्ट है कि वो बताया जा रहा है कि उनका बच्ची जो है वो ख़तरे से बाहर नहीं है, अभी भी बच्ची ख़तरे में है। उसके प्लेटलेट्स इतने गिर चुके हैं, मुकम्मल तौर पर उसकी जो अंदरूनी चोटें इस कदर आई हैं कि वहाँ पर डॉक्टरों को भी रिकवर करने में मुश्किलात आ रही हैं। एनी हाउ अब ये कहा जा रहा है कि जनाब उसकी जो पुलिस इकदाम कर रही है जनाब कि जब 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 तक आपने देखा होगा ये सोशल मीडिया की ज़ीनत नहीं बना, उससे पहले आप देखें कि तशद्दुद करने वाली जो सिविल जज आसम हफीज़ साहिबा की अहलिया हैं, उनको हाई कोर्ट ने जनाब पहले ही बेल कर दी है। इसी से आप समझते हैं कि ख़ास लोगों के लिए अलग से इंसाफ होता है और आम लोगों के अलग से इंसाफ होता है। अब ये बात हो रही है, कंपेयर किया जा रहा है कि जनाब एक रेडी रेडी वाला बेचारा जो कुल्फ़ी बेच रहा था उसको तो आप पकड़ के तो जेल भेजते हैं और जज साहब कहते हैं कि इसको 2-4 नहीं, इसको पूरे महीने के लिए बंद कर दें, इसको 2 महीने के लिए बल्कि सालों के लिए बंद कर दें। और इस तरफ जो है जजेस की ज़बान भी कटती है कि अपने जजेस के हवाले से वो किस तरह खामोश हैं, पुलिस भी यहाँ पे खामोश है, मीडिया भी यहाँ पे खामोश है। और अब बचाया जा रहा है कि इस कदर शोर है इस वक्त सोशल मीडिया पे कि प्रेशर में आकर ये कह देना कि जनाब दफात में इजाफा किया जा रहा है कि उस पर जो हुआ है थाना हुमक में मुकदमे में इक़दाम कत्ल की दफ़ात भी लगाई गई हैं, शामिल की हैं, जिसमें बेशतर अज़ा की जो हड्डियाँ हैं वो टूट चुकी हैं। वो दफ़ात शामिल की गई हैं। फिर उसके बाद जो उस पर बेईमाना तशद्दुद हुआ है, सर पे चोटें हैं, यानी अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो इस वक्त बताया जा रहा है कि जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की हैं सारा अहमद, वो बता रही हैं कि जनाब इलाज जो हो रहा है तशद्दुद का शिकार बच्ची का, वो उसकी तबीयत पहले से ख़तरनाक सूरत इख्तियार कर गई है, तबीयत मुसलसल बिगड़ रही है। आल्दो कोशिश की जा रही है कि उसको रिकवर किया जाए। इस वक्त तो ज़ाहिर है तमाम पूरी की पूरी स्टेट इस वक्त लगी हुई है। आप समझते हैं कि क्यों? क्योंकि ज़ाहिर है जज का मामला है, उसकी बेगम का मामला है, तो उसको बचाने के लिए सर दर्द की बाजी लगाई जा रही है। लेकिन अ, अभी तक बताया जा रहा है कि जो सुलह के लिए फैसल वावडा साहब बड़ा प्रेशर डाल रहे हैं मुतासरा फैमिली पर और उनको कहा जा रहा है कि जनाब इंसाफ तो आपको मिलना नहीं है, ये बेहतर है कि आप पैसे ले लें। अब ये सवाल उठ रहा है कि फैसल वावडा साहब किसके तर्जमान हैं, वो किसकी तरफ से जनाब डीलें करते हैं, क्योंकि उनके अपने बड़े मुतअद्दिद केसेस भी थे, उनकी अपनी दोहरी शहरियत का मामला था। वो कौमी असम्बली और सेनेट में किस तरीके से वो एक तरफ से दूसरी तरफ, दूसरी तरफ से एक तरफ भागते रहे, वफाकी वज़ीर बने, उसके बाद वो किस तरह अभी भी पार्ट एंड पार्सल हैं। कहा जा रहा है कि अगली गवर्नमेंट का बड़ा अहम रोल प्ले दे दिया जा रहा है और कोई लोग तो ये भी बात कर रहे थे कि हो सकता है केयर टेकर सेटअप में उनको बड़ा अहम रोल मिल सके। एनी हो ये तो वो चीज़ें हैं जो आपको समझते हैं कि ज़बान ज़देआम हो चुकी हैं। अब आ जाते हैं जनाब कि जो कौमी असम्बली तहलील की बात की जा रही है, उसमें जो मेरे पास इंफॉर्मेशन अभी तक आई हैं कि गवर्नमेंट जो है वो 11 अगस्त की शाम को यानी वो तहलील करने की है कि एक दिन पहले करना चाह रहे हैं। आप इसी से अंदाज़ा करें
کہ گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ جتنے زیادہ حربے استعمال کر سکیں، آئین کے ساتھ کھلواڑ کر سکیں، کہ ایک دن اور لگا کے ان کو 60 دن کے اندر الیکشن کروانا ہے اور ایک دن پہلے کرنے سے 90 دن. تو اسی سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کی اپروچ کیا ہے، وہ کس قدر آئین کی حفاظت کرنے کے جو ہے وہ قائل ہیں. اور اس میں تمام 14 پارٹیاں جو اپنے آپ کو جمہوری بڑی بڑی کہتے تھے، ان کو اس قدر ایکسپوز کر دیا. اور ایکسپوز آپ کو پتہ ہے یہ کون کر رہے ہیں اور کس حد تک لے کے جائیں گے ان کو، یہ کچھ بھی کہنا قبل از وقت. ابھی جو بات ہو رہی ہے جی 14 اگست کو صدر مملکت کو یہ ارسال کر دی جائے گی جناب کہ جناب ہم نے تحلیل کر دی ہے. 48 گھنٹے کے بعد خود بخود تحلیل ہو جائے گی یہ. اور قومی اسمبلی کی مدت کیونکہ 13 اگست کو رات 12 بجے ختم ہونی تھی، ایک دن پہلے ختم کرنے سے میں نے آپ کو بتایا کہ 30 دن ان کو مزید بڑھ جائے گے. لیکن آج زبان زد عام ہے کہ الیکشن جو ہے وہ نہیں ہونے والے. آپ اسی سے بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا تاثر دیا جا رہا ہے پاکستان میں، کہ الیکشن پہلے سے ہی یہ نہیں بات ہو رہی ہے کہ الیکشن وقت پر نہیں ہوں گے، پہلے بھی نہیں ہوئے. جو 14 مئی کا معاملہ تھا، آج بھی کیس جو ہے وہ چل رہا ہے، یعنی اگست آ گیا تو کیس ابھی 14 مئی کے چل رہا ہے. اسی طریقے سے آگے بھی یہی صورتیں چل رہی ہے. اب لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ ایڈوائس ملنے پر صدر جو ہے وہ اپوزیشن اور حکومت کو خط لکھیں گے اور وزیر اعظم کا، نگران وزیر اعظم کا نام جو ہے وہ اس پر جو بھی اتفاق رائے ہوگا وہ پھر آ جائے گا. ادروائز یہ کہا جا رہا ہے کہ اتفاق رائے ہونے کی صورت میں 3 دن کی جو مشاورت کے بعد صدر کو جو ہے وہ نوٹیفیکیشن کے لیے چند گھنٹے ملیں گے. تو ظاہر آپ دیکھنا یہ ہوگا کہ صدر جو ہے وہ، ظاہر صدر نے تو آگے کرنا ہی ہے، لیکن اپوزیشن اور گورنمنٹ، اپوزیشن بھی راجہ ریاض نے کیا کرنی ہے آپ کو سمجھتی ہیں. لیکن یہاں بات ہو رہی ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم کے بھی 2-3 پلیئر جو ہیں وہ تگ و دو میں ہیں، کہ اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ وہ ہم خیال اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے. اپوزیشن تو ظاہر ہے اس میں کہیں نظر نہیں آ رہی ہے، اور پی ڈی ایم یہ چاہتی ہے کہ نواز شریف صاحب بھی چاہتے ہیں، زرداری صاحب بھی چاہتے ہیں کہ ہمارا کوئی بندہ لگ جائے، ہم اپنی مرضی سے کھیلیں، زیادہ الیکشن ڈیلے نہ ہو جائے، عمران خان کے خلاف چیزیں چلتی رہیں، اس کو جو ہے وہ میکسیمم ڈیمیج کیا جائے، اور پھر کوئی ایسا ماحول بنایا جائے کہ جس میں ہم جو ہے وہ کوئی جیت کے جو ہے نا وہ آ جائیں. لیکن جو توڑ پھوڑ چل رہی ہے، جو پارٹیوں میں سے پارٹیاں نکل رہی ہیں، کاف لیگ بھی بن رہی ہے، جو استحکام پارٹی ہے وہ بھی کہیں غائب ہونا شروع ہو گئی ہے. ایون اسد عمر سمیت، فواد چودھری سمیت متعدد جو سابق وفاقی وزراء تھے پی ٹی آئی کے، وہ واپس آنا چاہتے ہیں. خواتین آپ نے دیکھیں شیری مزاری کی گفتگو سنیں، اور باقی وہ بھی آپ دیکھیں کہ وہ بھی سامنے آ رہے ہیں. اینی ہاؤ یہ وہ چیزیں ہیں جو بڑی خطرناک ہیں. توشہ خانہ کے حوالے سے آپ پہلے ہی، کیونکہ پی ٹی آئی یہ انٹینشن ظاہر کر چکی ہے کہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے، اور باقاعدہ طور پر انہوں نے اس کا اب رجوع کرنے کا بات کر لی ہے. شاید اس میں وہ چیزیں بھی آ رہی ہیں، اور پی ٹی آئی یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہم 11 اگست کے بعد سرپرائز دیں گے. ایک تو وہ چاہ رہے ہیں کہ 14 اگست کو اور اس کے بعد کوئی باقاعدہ طور پر کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو بھی دیکھا جائے کہ وہ کس طرح کا آئے گا. پی ڈی ایم حکومت جائے گی تو ان کو کیا موقع ملے گا یا نہیں موقع ملے گا، یا واقعی کوئی ڈائریکٹلی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ایسے لوگ آ جائیں گے جو پی ٹی آئی کو مزید نقصان پہنچائیں گے یا ڈیمیج کرنے کی کوشش کریں گے، یا واقعی لیول پلینگ فیلڈ اب سب کے لیے ایکول ہو جائے گی. دوسرا پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ 11 اگست تک، کیونکہ جو گزشتہ 15 ماہ میں جس طریقے سے مولانا فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے وفاقی وزارتوں کو انجوائے کیا، کرپشن کی، مار ڈاڑ کی، اس کے اوپر ان کا ایک جناب حکمت عملی ہے کہ وہ آئیں گے اور رائٹ ٹو انفارمیشن کے تھرو ڈیٹا کلیکٹ کریں گے، اور یہ وائٹ پیپر جاری کریں گے، پبلک کو بتائیں گے کہ گزشتہ 15 ماہ میں کس طریقے سے انہوں نے بھرتیاں کی، غیر قانونی بھرتیاں ہوئیں، پھر پیسے کا خرچ ہوا. ایون 3-4 منسٹری کی بات کی جا رہی ہے کہ انہوں نے باہر کے دوروں پہ اتنا پیسہ خرچ کیا ہے کہ جو کہ یعنی بتانا قبل از وقت ہے. ظاہر اب چیزیں چل رہی ہیں، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ واقعی کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا یا وہ کسی اور کی کیئر کرے گا. اس پر بڑی ابھی بات ہو رہی ہے. ابھی تک اتنا ہی. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو تک پہنچ سکے.